आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम डियर स्टूडेंट्स। अगर आप लोग असिस्टेंट रजिस्ट्रार कोऑपरेटिव सोसाइटी के पेपर की तैयारी कर रहे हैं तो आज की वीडियो में लॉ के पेपर के लिए मैं आपको दूसरे चैप्टर 1925 के लॉ के दूसरे चैप्टर को उर्दू में कंसेप्ट के साथ, फिर उसके बाद शॉर्ट वे में 7 MCQs और 7 टिप्स एंड ट्रिक्स की रोशनी में आपको ये मुकम्मल दूसरा चैप्टर इस वीडियो में समझाऊंगा। आप लोगों ने लाजमी तौर पर इस वीडियो को आखिर तक वॉच करना है। अगर कोई चीज़ समझ में नहीं आती तो आपने लाजमी तौर पर अगेन वीडियो को समाप्त करना है। अगर फिर भी समझ नहीं आती तो आपने थर्ड टाइम लाजमी इस वीडियो को समाप्त करना है। आज की वीडियो में इंशाअल्लाह लाज़िम आपको ये चैप्टर अच्छे तरीके से याद हो जाएगा। आप लोगों को बताता चलूँ कि बाब दोम का नाम सबसे पहले पूछता है तो आपने बताना है इसका चैप्टर का नाम है रजिस्ट्रेशन। ठीक है, आगे नेक्स्ट आपको बता दूँ दफ़ा 4 रजिस्ट्रार सूबाई हुकूमत किसी शख्स को सूबे या इसके किसी हिस्से के कोऑपरेटिव सोसाइटी का रजिस्ट्रार मुकर्रर कर सकती है। किसी शख्स को कोऑपरेटिव सोसाइटी क्या कर सकती है, किसी भी सूबे में रजिस्ट्रार मुकर्रर कर सकती है, ये बात कह रहा है। और ऐसे रजिस्ट्रार की मदद के लिए किसी शख्स या अशखास को मुकर्रर कर सकती है। मतलब रजिस्ट्रार की मदद के लिए एक असिस्टेंट को भी मुकर्रर कर सकती है और अमूमी या खसूसी हुक्म के ज़रिए ऐसे किसी शख्स या अशखास को एक्ट के तहत रजिस्ट्रार के तमाम या कुछ इख्तियारात तोफ़ीज़ कर सकती है। मतलब ये है कि जो शख्स नीचे होगा, असिस्टेंट होगा, रजिस्ट्रार के नीचे होगा, वो उसे क्या दे सकती है, कोई पावर दे सकती है। असिस्टेंट रजिस्ट्रार वाली थोड़ी सी कुछ पावर दे सकती है, फुल पावर नहीं दे सकती जो रजिस्ट्रार के पास है। ठीक है, मतलब ये है कि डिवाइड हो जाएगी पावर। ठीक है, तो मैं उम्मीद करता हूँ आप लोग इस दफ़ा के MCQs या कंसेप्ट को अच्छे तरीके से समझ चुके होंगे। अब बात करते हैं नेक्स्ट दफ़ा A4। रजिस्ट्रार को तलाशी वारंट जारी करने का इख्तियार है। किसी सोसाइटी से ताल्लुक़ रखने वाले कागजात या दस्तावेज़ात या हिसाबात की किताबें बरामद करने के मकसद के लिए रजिस्ट्रार तलाशी वारंट जारी कर सकता है। हाँ जी, कागजात की बरामदगी के लिए या दस्तावेज़ात की बरामदगी के लिए या हिसाबो किताब के लिए वो क्या कर सकता है जी, वारंट या तलाशी ले सकता है किसी भी सोसाइटी की। ठीक है, और इस सिलसिले में वो तमाम इख्तियारात इस्तेमाल कर सकता है जो ज़ाब्ता-ए फौजदारी 1898 के बाब 7 के तहत किसी मजिस्ट्रेट को हासिल है। जो असिस्टेंट कमिश्नर या मजिस्ट्रेट को जो पावर हासिल है वही पावर असिस्टेंट रजिस्ट्रार के पास होती है। असिस्टेंट रजिस्ट्रार के पास नहीं, रजिस्ट्रार के पास। और ये कौन सा एक्ट है जी, ये आपसे MCQs में पूछ लेता है A4। और ये आपसे पूछेगा तलाशी और वारंट का इख्तियार किसके पास है, रजिस्ट्रार के पास है। ठीक है, कौन से एक्ट में है या कौन से सेक्शन में है, तो ये आपने याद रखना है। अब बात करते हैं नेक्स्ट। रजिस्ट्रार ये इख्तियारात इस्तेमाल करने से पहले सोसाइटी को नोटिस देगा। ठीक है, मतलब वो वारंट या तलाशी लेने से पहले सोसाइटी को नोटिस देगा और मतलूबा कागजात या दस्तावेज़ात या हिसाबात की किताबें पेश करने का मकबूल मौका भी देगा, वक्त भी देगा। ये नहीं कि डायरेक्ट वो लेगा, नहीं, बल्कि पहले वो मौका देगा, वक्त देगा कि मुझे ये दस्तावेज़ात ज़रूरत है, अगर आप नहीं देंगे तो मैं तलाशी लूँगा और इसके अलावा वारंट भी जारी कर सकूँगा। ये रजिस्ट्रार के पास पावर है। ठीक है, तो मैं उम्मीद करता हूँ आपको अच्छे तरीके से मेरी बात समझ में आ चुकी होगी। इंग्लिश में ये लॉ ट्रांसलेट कर दिया इंग्लिश से उर्दू ताकि आपका कंसेप्ट अच्छे तरीके से क्लियर हो सके। दफ़ा 5 की बात करें, ऐसी सोसाइटी जो रजिस्ट्रार हो सकती है, जो रजिस्ट्रार के अंडर हो सकती है, कोऑपरेटिव असूलों के मुताबिक अपने अरकान के इक़्तिसादी मफादात को फ़रोग़ देने के मकसद से कायम सोसाइटी या ऐसी सोसाइटी जो किसी काम की सहूलत देने के लिए कायम हो, इस एक्ट के तहत महदूद या गैर महदूद ज़िम्मेदारी के साथ रजिस्टर्ड हो सकती है, बशर्ते कि सूबाई हुकूमत या अमूमी खसूसी हुकूमत के ज़रिए इसके बरक्स ना कहे। वो सोसाइटी जिसका रुकन कोई और सोसाइटी हो, इसकी ज़िम्मेदारी महदूद होगी। मतलब ये है कि अगर कोई सोसाइटी ख़ास काम करती है, उस ख़ास मकसद के लिए कायम की गई है, तो वो सोसाइटी सूबाई हुकूमत के
احکامات کے مطابق کام کرے گی۔ آگے بات کرتے ہیں بے کی۔ وہ سوسائٹی جس کی بنیادی مقاصد اپنے اراکین کو قرضہ دینے کے لیے فنڈز جمع کرنا ہو، جس کے ارکان کی اکثریت کاشتکار ہوں اور جس کا کوئی رکن رجسٹرڈ سوسائٹی نہ ہو، اس کی ذمہ دار غیر محدود ہوگی۔ مطلب اس کی سوسائٹی ذمہ دار نہیں ہے، ٹھیک ہے، اور اس کے ارکان مشترک طور پر تمام واجبات کے ذمہ دار ہوں گے، وہ واجبات دیں گے۔ مزید شرط رجسٹریشن کے وقت جب رجسٹرار یہ فیصلہ کرے کہ کسی سوسائٹی کے ذمہ دار محدود ہے یا غیر محدود ہے، اس کا فیصلہ حتمی رجسٹرار کرے گا، کہ مطلب کسی بھی سوسائٹی کے رکن کو رجسٹرڈ کہنا یا غیر رجسٹرڈ کہنا یہ رجسٹرار کا اختیار ہے۔ دفعہ 6 کی بات کریں، محدود ذمہ داری والی سوسائٹی کے رکن کی دلچسپی پر پابندیاں۔ جہاں سوسائٹی کے ارکان کی ذمہ داری احساس کے ذریعے محدود ہو، وہاں رکن سوائے کسی سوسائٹی کے۔ مطلب یہ ہے کہ کسی بھی سوسائٹی میں جو رکن ہے اس کی شیئرنگ سے اس کے وسائل جو ان سے ہیں وہ محدود ہو سکتے ہیں۔ مطلب جس کے جتنے زیادہ محدود احساس ہوں گے، شیئرنگ ہوگی، اتنی زیادہ اس کو سوسائٹی میں محدود رکھا جائے گا۔ آگے بات کرتے ہیں جو کل کا 5واں حصہ ہو، قواعد کے مطابق حد سے زیادہ نہیں ہونا چاہیے۔ کل کا 5واں حصہ ہو، زیادہ نہیں ہونا چاہیے۔ سوسائٹی کے احساس میں اپنی دلچسپی 50,000 سے زیادہ نہ رکھے، ٹھیک ہے۔ ہاؤسنگ سوسائٹی ہو تو 2 لاکھ سے نہ زیادہ ہو۔ مطلب اگر شیئرز ہیں تو پھر 50,000، اگر سوسائٹی ہے تو پھر وہ 2 لاکھ سے زیادہ نہیں ہونے چاہیے۔ دفعہ 7 کی بات کریں تو رجسٹریشن کی شرائط، کوئی سوسائٹی اس وقت تک رجسٹر نہیں کی جائے گی جب تک وہ کم سے کم 30 ارکان پر مشتمل نہ ہو، اور اگر پروڈیوسرز یا ہاؤسنگ سوسائٹی ہو تو کم سے کم 50 ارکان پر مشتمل ہو، ٹھیک ہے۔ ہر رکن کا ہاؤسنگ سوسائٹی اور پروڈیوسر سوسائٹی کا رہائشی پتہ رجسٹرڈ دفتر سے 15 کلومیٹر ہونا چاہیے، ٹھیک ہے۔ آگے بات کرتے ہیں جی 2، کوئی سوسائٹی بطور بینکنگ سوسائٹی یا مالیاتی بینک اس وقت تک رجسٹر نہیں ہو سکتا جب تک یہ الفاظ نہ ہوں: اس کے پاس کم سے کم 2 کروڑ یا مقرر کردہ سرمایہ موجود نہ ہو۔ دوسرا جی، مقرر کردہ شرائط پوری نہ ہو۔ ہر سوسائٹی محدود ذمہ داری کے ساتھ رجسٹرڈ ہو اور اس کے نام کے آخر لمیٹڈ کا لفظ ہوگا، ٹھیک ہے۔ یہ شرائط ہے۔ دفعہ کی بات کریں تو A7 رکنیت کی اہلیت ہے۔ کوئی شخص اس صورت میں سوسائٹی کا رکن بننے کا اہل ہوگا اگر وہ فرد، پہلی شرط ہے جی 18 سال سے زائد عمر کا، درست دماغ رکھنے والا، دیوالیہ نہ ہو اور نہ دیوالیہ قرار دیے جانے کی درخواست ہو اس کے خلاف، ٹھیک ہے۔ ایک شرط ہے۔ دوسری شرط وہ کوآپریٹو سوسائٹی کا حصہ ہو، ٹھیک ہے، وہ کوئی باڈی، کارپوریٹ یا کمپنی نہ ہو، ٹھیک ہے۔ یہ ہے جی رکنیت کی اہلیت، مطلب کوآپریٹو سوسائٹی کا حصہ بننے کے لیے کون سی اہلیت ہونی چاہیے، ٹھیک ہے۔ آگے بات کرتے ہیں جی دفعہ 8 کی۔ 5 سوالات کا فیصلہ کرنے میں رجسٹرار کا اختیار۔ اگر یہ سوال پیدا ہو کہ کوئی شخص یا اس ایکٹ کے مقاصد کے لیے کاشتکار ہے یا نہیں، یا کسی مخصوص گاؤں یا شہر میں 15 کلومیٹر کے دائرے میں رہائش پذیر ہے یا نہیں، تو اس کا فیصلہ رجسٹرار کرے گا اور اس کا فیصلہ حتمی ہوگا، ٹھیک ہے۔ کہ اگر کوئی کنفیوژن ہے تو اس کو دور کون کرے گا؟ رجسٹرار کرے گا، اور اس کا جو فیصلہ ہے وہ ہی حتمی مانا جائے گا، تصور کیا جائے گا، کیونکہ اس نے کیا کرنا ہے، اپنے گاؤں میں 15 کلومیٹر کے دائرے میں رہائش پذیر ہے یا نہیں، اس کا فیصلہ بھی اسی کے اختیار میں آ جاتا ہے۔ اب بات کرتے ہیں نیکسٹ دفعہ 9 کی۔ رجسٹریشن کی درخواست یا رجسٹریشن کی درخواست رجسٹرار کو دی جائے گی، ٹھیک ہے۔ یہ بات آپ نے یاد رکھنی ہے کہ رجسٹریشن کی جو درخواست ہے وہ رجسٹرار کو دی جائے گی۔ دفعہ 9 کس بارے میں ہے؟ رجسٹریشن کی درخواست کے بارے میں، اپلیکیشن کے بارے میں ہے، ٹھیک ہے۔ یہ MCQs آپ سے پوچھ لیتا ہے۔ اور کس کو دی جانی چاہیے اپلیکیشن؟ رجسٹرار کو دی جانی چاہیے۔ اگر آپ نے ابھی تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو لازمی سبسکرائب کیجئے گا۔ اللہ کے بندوں، آپ لوگوں کے لیے ویڈیو بنانے کے لیے مجھے 8 سے 10 گھنٹے لگانے پڑ رہے ہیں۔ ایک ویڈیو بنانے میں 1 گھنٹہ تو خالی ویڈیو ریکارڈنگ پر ہے، ٹھیک ہے۔ تو آپ لوگوں نے صرف لائک کرنا ہے اور چینل کو سبسکرائب کرنا ہے، اس سے یہ ہوتا ہے کہ مجھے صرف موٹیویشن مل جاتی ہے۔ آگے بات کرتے ہیں نیکسٹ سوسائٹی کی رجسٹریشن کے لیے درخواست۔ جو طریقہ کار ہے، تحریری اور مجوزہ رجسٹرڈ دفتر کا پتہ ہو، کہ جو دفتر ہے وہ رجسٹرڈ ہونا چاہیے جس دفتر میں آپ اپلیکیشن جمع کروا رہے ہیں۔ پروڈیوسرز
या हाउसिंग सोसाइटी के लिए कम से कम 50 अफराद और दीगर सोसाइटी के लिए 30 अफराद के दस्तखत हों। उनकी शिनाख्त के सबूत भी होने चाहिए, शिनाख्ती कार्ड, तस्वीर वगैरह, सिग्नेचर वगैरह ये ज़रूरी होने चाहिए। ठीक है, तो मैं उम्मीद करता हूँ आप लोग मेरी बात को अच्छे तरीके से समझ चुके होंगे। अगर कोई चीज़ समझ में नहीं आती तो अगेन वीडियो को समाप्त कीजिएगा। अगर सोसाइटी का माहौल असर हो सकता है तो पाकिस्तान एनवायरमेंटल प्रोटेक्शन एक्ट 1997 के तहत अथॉरिटी के मंजूरी दरकार होगी। दर्जा ज़िला दस्तावेज़ात का साथ होना है जी, मालियाती काबिलियत की फैसिबिलिटी रिपोर्ट, प्रोमोटर्स के सरमायाकारी का सबूत, रजिस्ट्रेशन फ़ीस की अदायगी का सबूत, मजूज़ा बाईलास की एक नकल। मतलब ये है कि अगर सोसाइटी किसी भी वजह से मुतासर हो सकती है तो उसके लिए ये चीज़ें दरकार होंगी। ठीक है जी, तो मैं उम्मीद करता हूँ ये बातें आप लोग समझ चुके होंगे। अब बात करते हैं जी, हाउसिंग सोसाइटी को रजिस्ट्रेशन के 1 साल के अंदर मंसूबा जात, मास्टर प्लान, साइट प्लान वगैरह जमा करवाना होगा। बसूरत दीगर सोसाइटी को रजिस्टर किया जाएगा कि हाउसिंग सोसाइटी को रजिस्ट्रेशन के लिए 1 साल के अंदर मंसूबा जात और मास्टर प्लान या साइट प्लान जमा करवाना होगा कि हम क्यों रह रहे हैं इस सोसाइटी के अंदर। अगर वो सोसाइटी के बारे में ये प्लान नहीं हाउसिंग कोऑपरेटिव सोसाइटी को जमा करवाते तो वो रजिस्टर कर दी जाएगी, मतलब उसकी रजिस्ट्रेशन ख़त्म कर दी जाएगी। अब बात करते हैं जी नेक्स्ट, रजिस्ट्रेशन फ़ीस रजिस्ट्रार के अकाउंट में जमा होगी और मुकर्रर तरीके से इस्तेमाल होगी। हाँ जी, कि रजिस्ट्रार के अकाउंट में जमा होगी और मुकर्रर करदा जो कवानीन है उसके मुताबिक इस्तेमाल भी उसका किया जाएगा। तो मैं उम्मीद करता हूँ आप लोग मेरी बात को अच्छे तरीके से समझ रहे होंगे। अगर कोई चीज़ समझ में नहीं आ रही तो लाजमी तौर पर वीडियो को समाप्त कीजिएगा अगेन, और इसके अलावा लाजमी थर्ड टाइम भी वीडियो को समाप्त कीजिएगा। दफ़ा 10 की बात करें रजिस्ट्रेशन की, तो अगर रजिस्ट्रार मुतमिन हो कि सोसाइटी ने कानून और कवायद के मुताबिक तमाम शराइत पूरी कर ली हैं और इसके बाईलास किसी मौजूदा कानून की खिलाफ वर्जी नहीं कर रहे तो वो सोसाइटी और इसके बाईलास को रजिस्टर कर सकता है। कि मतलब अगर रजिस्ट्रार मुतमिन है तो वो सोसाइटी को रजिस्टर्ड कर सकता है। अगर रजिस्ट्रार मुतमिन नहीं है तो वो सोसाइटी अगर मंजूर शुदा भी है तो उसको रजिस्टर्ड कर सकता है। ठीक है, ये रजिस्ट्रार के पास इख्तियार होता है। आगे बात करते हैं नेक्स्ट, दफ़ा 11, रजिस्ट्रेशन का सबूत या रजिस्ट्रार के दस्तखत से जारी शुदा रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट इस बात का हतमी सबूत होगा कि मुतल्लिका सोसाइटी रजिस्टर्ड हो चुकी है। जब तक कि ये साबित ना हो जाए तो रजिस्ट्रेशन मनसूख हो चुकी है। ठीक है, ये रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट इस बात का सबूत होगा कि कोई भी सोसाइटी रजिस्टर्ड है या नहीं। ठीक है, अगर रजिस्टर्ड होगी तो उसके पास सर्टिफिकेट होगा और रजिस्ट्रार के दस्तखत होंगे। अगर किसी भी सोसाइटी के पास ये चीज़ नहीं है तो वो उसकी रजिस्ट्रेशन मनसूख तस्वर की जाएगी। दफ़ा 12 की बात करें तो सालाना जर्नल मीटिंग हर सोसाइटी को साल के हिसाब मुकम्मल होने के 3 माह के अंदर अंदर अपने अराकान और जर्नल मीटिंग बिला नागा। दफ़ा 12, सालाना जर्नल मीटिंग हर सोसाइटी को साल के हिसाब से मुकम्मल होने के लिए 3 माह के अंदर अंदर अपने अराकीन की जर्नल मीटिंग को बुलाना होगा। कि मतलब ये है कि हर सोसाइटी को 1 साल में लाजमी तौर पर 3 माह के अंदर अंदर अपने अराकीन की मीटिंग बुलाना होगी। ठीक है, ये दफ़ा 12 की बात है। ठीक है, अब बात करते हैं दफ़ा 13 की, खसूसी जर्नल मीटिंग। खसूसी जर्नल मीटिंग किसी भी वक्त कमेटी की अक्सरियत के ज़रिए बुलाई जा सकती है और इसे 1 माह के अंदर लाजमी बुलाया जाना चाहिए। कोऑपरेटिव सोसाइटी एक्ट 1925 में ये बातें लिखी हुई हैं। ठीक है, आप लोगों को बता दूं, अगर अक्सरियत कह रही है मीटिंग होनी चाहिए तो 1 माह में फिर लाजमी बुलाना चाहिए मीटिंग को। अगर अक्सरियत नहीं कह रही तो फिर वो 3 माह में होना चाहिए। ठीक है, ये बात आपने जहन नशीन कर लेनी है। अगर कोई चीज़ समझ में नहीं आई तो मुझे लाजमी बताइएगा कमेंट सेक्शन पे, और इसके अलावा आप लोगों ने लाजमी तौर पर चैनल को सब्सक्राइब करना है। आगे बात करते हैं दफ़ा 14 की, नाम की तब्दीली।
اس کا اثر کوئی سوسائٹی عام اجلاس میں قرارداد منظور کر کے اور رجسٹرار کی منظوری سے اپنا نام تبدیل کر سکتی ہے، تاہم اس تبدیلی سے سوسائٹی یا اس کے کسی رکن یا سابق رکن کے کسی حق یا ذمہ داری پر کوئی اثر نہیں پڑے گا۔ جو قانونی کارروائی زیر التوا ہوں وہ نئے نام کے تحت سوسائٹی کے خلاف یا اس کی طرف سے جاری رکھی جا سکتی ہے۔ دفعہ 14 نام کی تبدیلی اور اس کا اثر ہے۔ سمپل سی بات ہے کہ کوئی سوسائٹی عام اجلاس میں قرارداد منظور کر سکتی ہے اور اس کا نام تبدیل کر سکتی ہے، ٹھیک ہے، اور تبدیلی سے سوسائٹی یا کسی کا کوئی بھی رکن متاثر ہو سکتا ہے۔ کوئی سوسائٹی عام اجلاس میں قرارداد منظور کر کے رجسٹرار کی منظوری سے اپنا نام تبدیل کر سکتی ہے، ٹھیک ہے، عام اجلاس میں قرارداد منظور کروائے گی۔ یہ آپ سے پوچھ لیتا ہے کیا منظور کروائے گی، تاہم اس تبدیلی سے سوسائٹی یا اس کے رکن یا سابقہ رکن کے کسی حق یا ذمہ داری پر کوئی اثر نہیں پڑے گا، اور جو قوانین کی کارروائیاں زیر التوا ہوں گی وہ نئے نام کے تحت سوسائٹی کے خلاف یا اس کی طرف سے جاری رکھی جا سکتی ہیں، ٹھیک ہے۔ اگر کوئی سوسائٹی کا اجلاس منظور کر لیا جاتا ہے تو وہ نام تبدیل کر سکتا ہے، ٹھیک ہے۔ آگے آپ نے تفصیل پڑھ لی ہے۔ آگے بات کرتے ہیں دفعہ 15 کی، سوسائٹی کا انضمام اور تقسیم۔ ایک یا دو سے زیادہ سوسائٹیاں رجسٹرار کی پیشگی منظوری سے عام خصوصی اجلاس میں 2/3 اکثریت سے قرارداد منظور کر کے ایک سوسائٹی میں ضم ہو سکتی ہیں، ٹھیک ہے۔ مطلب یہ ہے کہ دو سے زیادہ سوسائٹیاں رجسٹرار کی پیشگی منظوری سے خصوصی اجلاس میں اکثریت حاصل کر کے ایک سوسائٹی میں مکس ہو سکتی ہیں، ٹھیک ہے۔ کوئی سوسائٹی رجسٹرار کی پیشگی منظوری سے یا عام خصوصی اجلاس میں 2/3 اکثریت سے منظور کر کے خود یا دو سے زیادہ تقسیم بھی کر سکتی ہے، مطلب وہ نئی بھی بنا سکتی ہے۔ سوسائٹی یا سوسائٹیوں اس دفعہ کے مطابق منظور شدہ قرارداد کے ذریعے اپنی اثاثے اور ذمہ داریاں کسی دوسری سوسائٹی یا سوسائٹیوں کو منتقل یا تقسیم یا ضم کر سکتی ہیں، بشرطے کہ متعلقہ قرض دہندگان کی تحریری منظوری حاصل ہو کہ جس سے قرضہ لیا ہے وہ منظوری کر لے، ٹھیک ہے۔ اگر وہ منظوری نہیں کرتا تو پھر آپ اکثریت حاصل کر کے بھی یا تو کسی اور سوسائٹی میں مکس بھی نہیں ہو سکتے اور نئی تقسیم بھی نہیں کر سکتے، ٹھیک ہے۔ یہ لا آپ نے یاد رکھنا ہے، یہ تیسرا پارٹ ہے جی اس لا کا، ٹھیک ہے۔ اب بات کرتے ہیں چوتھا اور پانچواں، اثاثے اور ذمہ داریوں کی تقسیم رجسٹرار کی منظوری اور آڈٹ کے بعد مقررہ طریقہ کار کے مطابق ہوں گے۔ اثاثے مطلب قرضہ وغیرہ کی جو آڈٹ ہوتی ہے، مطلب حساب کتاب کلیئر کر کے رجسٹرار کیا کر سکتا ہے، تقسیم کر سکتا ہے، ٹھیک ہے، سوسائٹی کو۔ کوئی نئی سوسائٹی جو کسی موجودہ سوسائٹی سے وجود میں آئے تب تک رجسٹر نہیں کی جائے گی جب تک وہ اس ایکٹ یا قواعد کے تحت رجسٹریشن کی شرائط پوری نہ کرے۔ اب شرائط کون سی ہیں وہ آپ لوگوں کو یاد ہونی چاہیے کہ وہ شرائط کون سی ہیں کہ قرضہ کوئی بقایا جات آپ کسی بھی قرضہ دینے والی کمپنی جو ہے نا سوسائٹی، اس کا قرضہ آپ کا واپس نہیں رہنا چاہیے، ٹھیک ہے۔ آپ نے بقایا جات دے کے پھر سوسائٹی میں ضم ہونا ہے یا نئی سوسائٹی بنانی ہے۔ دفعہ 15 سوسائٹی کا کسی کمپنی یا ادارے میں انضمام۔ اس ایکٹ میں موجود کسی بھی چیز کے برخلاف یا دیگر نافذ العمل قوانین کے تحت کوئی سوسائٹی اپنے قرض دہندگان کی تحریری منظوری اور رجسٹرار کی منظوری سے ایک عام اجلاس میں 2/3 اکثریت سے شرائط و ضوابط پر مبنی قرارداد منظور کر سکتی ہے، کسی کمپنی یا کارپوریٹ ادارے میں ضم ہو سکتی ہے۔ اگر قرضہ آپ نے دے دیا، یہ وہی بات ہے، قرضہ دے دیا تو آپ کس نئے ادارے میں ضم ہو سکتے ہیں، کارپوریٹ ادارے میں، ٹھیک ہے۔ آگے بات کرتے ہیں قانونی تقاضے مکمل ہونا اور اعتراضات کی سماعت کے بعد رجسٹرار ایسا انضمام منظور کرنے کا سرٹیفکیٹ جاری کر سکتا ہے، مطلب کہ اعتراضات ختم کر لیے ہیں تو وہ ایک رجسٹرار کیا کرے گا جی، سرٹیفکیٹ دے گا، ٹھیک ہے، ضم ہونے کا، ایک سوسائٹی کو دوسری میں مکس ہونے کے لیے، ٹھیک ہے۔ جب یہ سرٹیفکیٹ جاری ہو جائے تو سوسائٹی کے تمام اثاثے اور ذمہ داریاں متعلقہ کمپنی یا ادارے کو منتقل سمجھی جائیں گی۔ اب جس ادارے یا سوسائٹی میں آپ ضم ہو رہے ہیں اس کے متعلقہ وہ ذمہ دار ہے، ٹھیک ہے، تمام اثاثے اور ذمہ داریوں کے، ٹھیک ہے، یہ بات یاد رکھنی ہے۔ اب بات کرتے ہیں نیکسٹ دفعہ 16 سوسائٹی کے بائی لاز میں ترمیم۔ سوسائٹی کے بائی لاز میں ایک
बाई लाज में कोई तरमीम उस वक्त तक मौसर नहीं होगी जब तक इस एक्ट के तहत रजिस्टर ना की जाए। अब जो एक्ट है उसके मुताबिक अगर नहीं है तो वो तस्लीम शुदा नहीं होगी सोसाइटी। अगर वो उसके मुताबिक है तो वो तस्लीम शुदा तस्वर की जाएगी। तो मेरी रिक्वेस्ट है कि लाजमी तौर पर आप लोगों ने लाजमी तौर पर मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना है, वीडियो को लाइक करना है और दोस्तों के साथ लाजमी शेयर करना है ताकि आप लोगों के लिए मज़ीद इस तरह की वीडियोस में बना सकूं। अगर रजिस्ट्रार मुतमिन हो कि सोसाइटी की तरफ से की गई तरमीम किसी मौजूदा कानून से मुतसादम नहीं है तो वो तरमीम को रजिस्टर कर सकता है अगर आप कानून पर पूरा उतरते हैं। ठीक है, जब रजिस्ट्रार तरमीम को रजिस्टर करेगा तो वो सोसाइटी तरमीम की तस्दीक शुदा नकल फराहम करेगी। जब तस्लीम करेगा तो वो सोसाइटी उस तरमीम की तस्दीक शुदा नकल फराहम करेगी जो इस बात का कतन सबूत होगी कि तरमीम बाकायदा रजिस्टर्ड हो चुकी है। ठीक है, तरमीम मंजूर हो चुकी है। ये बात आपने जहन नशीन कर लेनी है। आगे बात करते हैं जी, दफ़ा A16 रजिस्ट्रार के बाईलास में तरमीम करने के इख्तियारात। अगर रजिस्ट्रार मुतमिन हो कि किसी सोसाइटी के बाईलास मौजूद कवानीन से मुतसादम हैं या सोसाइटी या इसके अरकान मफाद में इन तरमीम ज़रूरी है तो वो तहरीरी नोटिस के ज़रिए वजह बयान करते हैं कि सोसाइटी को 60 दिन के अंदर तरमीम करने का मशवरा दे सकते हैं। अगर रजिस्ट्रार मुतमिन है कि सोसाइटी बाईलास मौजूदा कवानीन से मुतसादम है कि उसके मुताबिक नहीं है तो सोसाइटी और इसके अरकान के मफाद के लिए वह तरमीम को ज़रूरी समझेगा कि वो 60 दिन में उनको मशवरा दे, 60 दिन के अंदर अंदर। ठीक है, आगे बात करते हैं। अगर सोसाइटी मुकर्ररा वक्त में तरमीम ना करे तो रजिस्ट्रार सोसाइटी को समाअत का मौका देकर हसाबे स्वाबदीद तरमीम रजिस्टर कर सकता है और इसकी तस्दीक शुदा नकल सोसाइटी फराहम करेगी। सिंपल सी बात है, अगर रजिस्ट्रार सोसाइटी को समाअत का मौका देता है तो वो तरमीम रजिस्टर कर सकता है, मतलब वो फराहम करती है अगर सोसाइटी तो वो रजिस्टर कर देगा और उसकी तस्दीक शुदा सोसाइटी को तस्दीक शुदा नकल फराहम कर दी जाएगी। रजिस्टर के इस हुक्म के ख़िलाफ़ जारी होने की तारीख में 2 माह के अंदर हुकूमत को अपील की जा सकती है कि हुकूमत को रजिस्ट्रार 2 माह में अपील करके बता सकता है। सवाल 1, अगर ये सवाल हो कि कोई शख्स या काश्तकार या नहीं है तो इसका फ़ैसला कौन करेगा? ये MCQs है। रजिस्ट्रार सवाल 8 के तहत दफ़ा 8 के तहत रजिस्ट्रार का फ़ैसला कौन करे क्या होगा? हतमी होगा जी। ये आपको मैंने बताया है। रजिस्ट्रेशन के लिए दरख्वास्त कहाँ जमा करवाई जाएगी? रजिस्ट्रार के दफ्तर में। ये आपको पता होना चाहिए और वो तस्दीक शुदा होना चाहिए। ये मैंने लॉ में आपको पढ़ाया भी था। प्रोड्यूसर या हाउसिंग सोसाइटी के लिए दरख्वास्त कितने अफराद पर मुश्तमिल होनी चाहिए? 50 अफराद पर। दीगर सोसाइटी के लिए दरख्वास्त पर कितने अफराद शरीक होने चाहिए? 30। ठीक है, रजिस्ट्रेशन की दरख्वास्त में मौजूदा दफ्तर का होना ज़रूरी है। तहरीरी पता। अब रजिस्ट्रेशन की दरख्वास्त में मौजूदा दफ्तर जो है वो तस्दीक शुदा होना चाहिए, रजिस्टर्ड होना चाहिए और तहरीरी पता भी उसका मौजूद होना चाहिए। ठीक है, अगर सोसाइटी का माहौलियाती असर हो तो कौन सी मंजूरी दरकार होगी? पाकिस्तान एनवायरमेंटल प्रोटेक्शन एक्ट 1997 के तहत मजाज अथॉरिटी मंजूरी देगी। रजिस्ट्रेशन की दरख्वास्त में मालियाती फिजिबिलिटी रिपोर्ट शामिल होना है या नहीं? ज़रूरी है या नहीं? ज़रूरी है जी। रजिस्ट्रेशन फ़ीस की अदायगी का क्या होना ज़रूरी है? सबूत जमा होना ज़रूरी है, मतलब कापी होनी चाहिए। हाउसिंग सोसाइटी को रजिस्ट्रेशन के लिए कितना वक्त होना चाहिए? 1 साल के अंदर अंदर सोसाइटी अपना प्लान मुरतब करके जमा करवाएगी रजिस्ट्रार के पास। रजिस्ट्रेशन फ़ीस कहाँ जमा होती है? रजिस्ट्रार के अकाउंट में। रजिस्ट्रेशन का इख्तियार किन के पास होता है? रजिस्ट्रार के पास होता है। रजिस्ट्रेशन सोसाइटी को किस सूरत में रजिस्टर्ड तस्वर किया जाएगा? अगर तमाम कानूनी शराइत पूरी होंगी। ठीक है, रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट क्या साबित करता है? सोसाइटी रजिस्टर्ड हो चुकी है। अगर नहीं होगा तो सोसाइटी रजिस्टर्ड नहीं होगी। और किसके साइन होने ज़रूरी है जी? रजिस्ट्रार के। ठीक है, रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट पर। सालाना जर्नल मीटिंग कब बुलाना ज़रूरी है? माली साल मुकम्मल होने के 3 माह के अंदर। खसूसी जर्नल मीटिंग कौन बुला सकता है? कमेटी की अक्सरियत। खसूसी जर्नल मीटिंग कितने अरसे में बुलाना ज़रूरी है? 1।
کیونکہ آپ کو میں نے بتایا تھا اگر اکثریت نے کہہ دیا ہے کہ میٹنگ بلائیں تو پھر 1 ماہ میں رجسٹرار نے وہ میٹنگ کنڈکٹ کرنی ہوتی ہے، ٹھیک ہے۔ تو میں امید کرتا ہوں آپ لوگ میری بات کو اچھے طریقے سے پک کر رہے ہوں گے۔ سوسائٹی اپنا نام کس منظوری سے بدل سکتی ہے؟ رجسٹرار کی منظوری سے۔ نام کی تبدیلی سے کیا متاثر نہیں ہوتا؟ حقوق و ذمہ داریاں متاثر نہیں ہوتی۔ 2 یا 2 سے زیادہ سوسائٹی کے انضمام کے لیے کس کی منظوری درکار ہوتی ہے؟ رجسٹرار کی پیشگی منظوری کی، ٹھیک ہے۔ تو یہ وہ ایم سی کیوز ہیں جو کہ میں نے اس قانون میں سے نکال کر بنائے ہیں، اور آپ لوگوں کو بتا دوں یہ انگلش میں بھی آپ کو مل جائیں گے۔ اگر آپ لوگوں کو ضرورت ہے تو آپ لوگ کمنٹ سیکشن پر بتا سکتے ہیں، یہ نوٹس آپ کو بائی کرنے پڑیں گے، ٹھیک ہے۔ اگر ایک چیپٹر کے چاہیے تو پھر تو فری میں مل جائیں گے، اگر آپ کو سارے چاہیے تو پھر تو وہ پیسوں کے ملیں گے نا۔ انضمام کی قرارداد کتنی اکثریت سے منظور ہونی چاہیے؟ 2/3 اکثریت سے۔ سوسائٹی کی تقسیم کس منظوری سے ہو سکتی ہے؟ رجسٹرار کی۔ اثاثے اور ذمہ داریاں منتقل کرنے کے لیے کس کی اجازت ہونا ضروری ہے؟ متعلقہ قرضہ دہندگان کی تحریری منظوری ہونا ضروری ہے کہ وہ لکھ کر دیں کہ اس کا بقایا جات نہیں ہے سوسائٹی کی طرف، ٹھیک ہے۔ تقسیم کے بعد نئی سوسائٹی کا کیا کرنا ہوگا؟ دوبارہ رجسٹریشن کی شرائط پوری کرنا ہوں گی۔ سوسائٹی کس کمپنی میں ضم ہو سکتی ہے یا نہیں ہو سکتی؟ ہاں، رجسٹرار اور قرض دہندگان کی منظوری سے ہو سکتی ہے۔ کمپنی میں انضمام کے لیے قرارداد کس اجلاس میں ہوتی ہے؟ عام اجلاس میں ہوتی ہے، ٹھیک ہے۔ تو میں امید کرتا ہوں یہ وہ ایم سی کیوز ہیں جو کہ لازمی پوچھتا ہے اور آپ لوگوں کو سمجھ بھی آ چکے ہوں گے۔ اب بات کرتے ہیں نیکسٹ ایم سی کیوز کی۔ کمپنی انضمام کے بعد اثاثے کس کو منتقل کرتی ہے؟ متعلقہ کمپنی یا ادارے کو۔ بائی لاز میں ترامیم کب مؤثر ہوں گے؟ جب تک رجسٹرڈ نہ کیے جائیں۔ رجسٹرار کس صورت میں ترامیم رجسٹر کرے گا؟ جب وہ مطمئن ہوگا کہ یہ قانون سے متصادم نہیں ہے۔ اگر قانون کے مطابق نہیں ہے تو وہ اسے معطل سمجھے گا، مطلب اس کی رجسٹریشن نہیں کرے گا، ٹھیک ہے۔ تو یہ رجسٹرار کے پاس پاور ہوتی ہے۔ اب بات کرتے ہیں نیکسٹ کی۔ رجسٹر شدہ ترامیم کو کیا ثبوت دیا جاتا ہے؟ ترامیم کی تصدیق شدہ نقل کے ذریعے۔ رجسٹرار خود بائی لاز میں ترامیم کر سکتا ہے یا نہیں کر سکتا ہے؟ حالات کے مطابق۔ رجسٹرار ترامیم سے قبل سوسائٹی کو کتنا وقت دیتا ہے؟ 60 دن دیتا ہے جی، ٹھیک ہے۔ ترامیم کے لیے 60 دن دیتا ہے۔ یہ ایم سی کیوز پوچھ لیتا ہے، آپ لوگوں نے ذہن نشین کر لینے ہیں یہ ایم سی کیوز، ٹھیک ہے۔ اب بات کرتے ہیں نیکسٹ ایم سی کیوز کی۔ رجسٹرار اگر سوسائٹی ترامیم نہ کرے تو کیا کر سکتا ہے؟ خود ترمیم کر کے رجسٹرڈ کر سکتا ہے، ٹھیک ہے۔ اگر ترمیم نہیں کرے گا تو خود رجسٹرڈ کر سکتا ہے۔ رجسٹرار کی ترمیمی حکم کے خلاف اپیل کہاں کی جا سکتی ہے؟ حکومت کو کی جا سکتی ہے۔ اپیل کا وقت کیا ہوتا ہے؟ 2 ماہ کے اندر، ٹھیک ہے۔ یہ میں نے پہلے بھی آپ کو بتا دی ہے، ٹھیک ہے۔ یہ وہ ایم سی کیوز ہیں جو لازمی طور پر پوچھتا ہے، آپ لوگوں نے لازمی طور پر ان کو تیار کر کے جانا ہے، ٹھیک ہے۔ اب بات کرتے ہیں نیکسٹ۔ سالانہ جنرل میٹنگ میں کون شریک ہوتا ہے؟ تمام اراکین۔ رجسٹریشن کی درخواست میں بائی لاز کی کیا ضرورت ہے؟ 1 نقل لازمی ہونی چاہیے، یہ ضروری ہے۔ بائی لاز میں ترامیم کا اختیار رجسٹرار کو کیوں نہیں دیا گیا؟ مفاد عامہ اور قانونی مطابقت کے لیے، ٹھیک ہے۔ تو میں امید کرتا ہوں آپ لوگ لازمی طور پر ان ایم سی کیوز کو تیار کریں گے۔ اگر آپ کا کوئی سوال ہے تو لازمی طور پر آپ لوگ کمنٹ سیکشن پر پوچھیے گا، اور اس کے علاوہ ویڈیو کے بارے میں لازمی رائے دیجیے گا، ویڈیو آپ کو کیسی لگی۔ اب بات کرتے ہیں رجسٹرار کی جانب سے بائی لاز میں ترامیم کی اطلاع کیا ہوگی؟ تحریری نوٹس کے ذریعے ہوگی، ٹھیک ہے۔ رجسٹرار بائی لاز میں ترامیم کی اطلاع کس کے ذریعے دے گا جی؟ تحریری نوٹس کے ذریعے۔ رجسٹریشن کے پروموٹرز کی سرمایہ کاری کا کیا درکار ہوگا؟ ثبوت درکار ہوگا، ٹھیک ہے۔ رجسٹرار کا دیا گیا رجسٹریشن سرٹیفکیٹ کب تک مؤثر ہے؟ جب تک منسوخ نہ ہو جائے، ٹھیک ہے، اور اس پر سائن رجسٹرار کے ہونے چاہیے۔ اب بات کرتے ہیں نیکسٹ۔ رجسٹریشن کی درخواست تحریری ہونا ضروری ہے یا زبانی؟ تحریری ہونا ضروری ہے۔ ماسٹر پلان داخل نہ کرنے کی صورت میں کیا ہو سکتا ہے؟ سوسائٹی کو ڈی رجسٹرڈ کیا جا سکتا ہے، ٹھیک ہے، اگر پلان نہیں دے گی سوسائٹی۔ رجسٹریشن فیس کس کے طریقہ کار سے استعمال ہوگی؟ مقرر کردہ طریقہ کار کے مطابق ہوگی، ٹھیک ہے۔ جو مقرر کردہ طریقہ کار ہے اس کے مطابق آپ نے جمع کروانی ہوتی ہے جی، یہ جو سوسائٹی میں اپلائی کرتے ہیں سوسائٹی کا حصہ بننے کے لیے، ٹھیک ہے۔ اب بات کرتے ہیں رجسٹرار انضمام کا سرٹیفکیٹ جاری کرتا ہے
कानूनी तकाज़े मुकम्मल होने के बाद। ठीक है, कौंपनी में इंज़माम के लिए कितनी अक्सरियत दरकार है? 2/3। सवाल, बाई लॉज की रजिस्ट्रेशन के बगैर तरामीम का क्या स्टेटस होगा? कि बाई लॉज की रजिस्ट्रेशन के बगैर तरामीम मौसर नहीं होगी। ठीक है, ये याद रखिएगा। अगर बाई लॉज रजिस्ट्रेशन के मुताबिक है तो फिर वो मौसर होगी। ठीक है, अगर के मुताबिक नहीं है तो फिर वो गैर मौसर है। कौंपनी में इंज़माम के लिए एतराज़ात सुने जाएंगे। तमाम एतराज़ात। रजिस्ट्रेशन के लिए शनाख्ती सबूत किसका दरकार है? दस्तखत कुंदगान के। ठीक है, ये होना ज़रूरी है, साइन होना ज़रूरी है। रजिस्ट्रेशन के लिए फैसिबिलिटी किस से मुतल्लिका होनी चाहिए? माली काबिलियत के मुताबिक होनी चाहिए। ठीक है, नेक्स्ट 50 MCQs हैं जो कि PPSC लास्ट में पूछेगा। अब देखते हैं जी वो कौन से हैं। रजिस्ट्रार को किस अथॉरिटी के तहत मुकर्रर किया जा सकता है? सूबाई हुकूमत के ज़रिए। रजिस्ट्रार की मदद के लिए किन अफराद को मुकर्रर किया जा सकता है? किसी शख्स या अशखास को। ठीक है, रजिस्ट्रार को अपने इख्तियारात किसके ज़रिए तफवीज़ किए जा सकते हैं? खुसूसी हुक्म के ज़रिए या अमूमी हुक्म के ज़रिए। ठीक है, रजिस्ट्रार अपने इख्तियारात असिस्टेंट रजिस्ट्रार को दे सकता है, खुसूसी हुक्म के ज़रिए भी और आम हुक्म के ज़रिए भी। ठीक है, ये याद रखिएगा, ये आपसे पूछ लेता है। और ये किस एक्ट में है ये भी आपने याद रखना है। ठीक है, इस तरह के MCQs वो पूछता है। और जब आप लोगों को पता है कि इनमें से MCQs पूछेगा, आप लोग तैयार नहीं करके जाते तो ये आपकी गलती है। रजिस्ट्रार को तलाशी वारंट जारी करने का इख्तियार किस दफ़ा में दिया गया? A4 के दफ़ा के मुताबिक। रजिस्ट्रार को तलाशी से कबल सोसाइटी को क्या देना ज़रूरी है? नोटिस और माकूल मौका। ठीक है, वक्त देना ज़रूरी है। रजिस्ट्रार तलाशी के लिए किस कानून के तहत मजिस्ट्रेट जैसे इख्तियारात इस्तेमाल कर सकता है? 1898 बाब के तहत फौजदारी। ठीक है, रजिस्ट्रार की जानिब से की जाने वाली तलाशी किस कानून के मुताबिक होनी चाहिए? ज़ाब्ता फौजदारी 1898 के मुताबिक। कौन सी सोसाइटी एक्ट के तहत रजिस्टर्ड हो सकती है? जो कोऑपरेटिव असूलों के मुताबिक अरकान के मफाद के लिए काम करे। कोई सोसाइटी कब गैर महदूद जिम्मेदारी के साथ रजिस्टर्ड हो सकती है? इसका मकसद कर्जा देना हो। ठीक है, आगे बात करते हैं ऐसी सोसाइटी जिसका रुकन कोई दूसरी सोसाइटी हो, इसकी जिम्मेदारी कैसी होगी? महदूद जिम्मेदारी होगी। रजिस्ट्रार की जिम्मेदारी के फैसले की क्या हैसियत होती है? हतमी फैसला होता है जी। कोई शख्स महदूद जिम्मेदारी वाली सोसाइटी में कितने फ़ीसद शेयरिंग रख सकता है? कुल का 5वां हिस्सा रख सकता है जी। ठीक है, ये याद रखिएगा, कुल का 5वां हिस्सा। आगे बात करते हैं, कोई रुकन अपनी दिलचस्पी सोसाइटी के एहसास में यानी शेयरिंग में कितने रकम तक रख सकता है? 50,000। अगर वो हाउसिंग सोसाइटी हो तो दिलचस्पी की ज़्यादा से ज़्यादा 2 लाख हद मुकर्रर है। ऐसी सोसाइटी को रजिस्टर्ड नहीं किया जाए जब तक कितने अरकान ना हो? 30 अरकान ना हो तो उसे रजिस्टर्ड नहीं किया जा सकता। अगर 30 हैं तो फिर उसे रजिस्टर्ड किया जा सकता है। ठीक है, प्रोड्यूसर या हाउसिंग सोसाइटी के लिए कितने अरकान ज़रूरी हैं? 50। ठीक है, आम सोसाइटी के अरकान का रजिस्टर्ड दफ्तर से ज़्यादा कितना फासला होना चाहिए? 15 किलोमीटर। कोई सोसाइटी बैंकिंग सोसाइटी कब बन सकती है? इसके पास 2 करोड़ सरमाया होगा तो वो बैंकिंग सोसाइटी तस्वर की जाएगी, अदरवाइज़ नहीं। ठीक है, आगे बात करते हैं जी नेक्स्ट MCQs की। बैंकिंग सोसाइटी के लिए कौन सा लफ्ज़ नाम से इस्तेमाल नहीं हो सकता? बैंकिंग या बैंकिंग। बैंक नहीं इस्तेमाल किया जाएगा। महदूद जिम्मेदारी वाली सोसाइटी के नाम के आखिर में क्या लिखा जाएगा? लिमिटेड। रुकन बनने के लिए उम्र की कम से कम हद क्या है? 18 साल। ठीक है, आगे नेक्स्ट बताता चलूँ कि MCQs अभी ख़त्म नहीं हुए और टिप्स एंड ट्रिक्स भी आपको दिखाऊंगा। आपने वीडियो लास्ट में आखिर तक वॉच करनी है। रुकन बनने के लिए जहनी हालत दरकार होनी चाहिए दुरुस्त। क्या दिवालिया शख्स सोसाइटी का रुकन बन सकता है? नहीं। क्या बॉडी कॉर्पोरेट सोसाइटी का रुकन बन सकता है? जी हाँ, बॉडी कॉर्पोरेट सोसाइटी का रुकन बन सकता है। ठीक है, अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो बहुत अफसोस की बात है यार। आप लोगों के लिए 1 घंटा हो गया है, तकरीबन आधा घंटा। ठीक है, वीडियो बना रहा हूँ और मैं मुकम्मल तौर पर थक भी चुका हूँ, लेकिन फिर भी आप लोगों के लिए वीडियो बना रहा हूँ। आगे बात करते हैं जी, क्या कोई कंपनी या सोसाइटी की रुकन बन सकती है? जी हाँ। रजिस्ट्रार तलाशी से पहले किससे मौका फराहम करेगा? सोसाइटी को। रजिस्ट्रार की तकरीरी किस एक्ट के तहत होगी?
1925 کے تحت، ٹھیک ہے، کیا سوسائٹی بغیر رجسٹریشن کے کام کر سکتی ہے؟ نہیں۔ کوآپریٹو سوسائٹی کا مقصد کیا ہے؟ اراکین کے اقتصادی مفادات کو فروغ دینا۔ غیر محدود ذمہ داری سے اراکان کن اصولوں کے تحت ذمہ دار ہوں گے؟ مشترکہ طور پر تمام واجبات کے ذمہ دار ہوں گے، ٹھیک ہے۔ تو میں امید کرتا ہوں آپ لوگ لازمی طور پر میری بات کو سمجھ چکے ہوں گے۔ اب بات کرتے ہیں نیکسٹ، رجسٹرار کا فیصلہ کس صورت میں چیلنج نہیں کیا جا سکتا؟ جب وہ سوسائٹی کی ذمہ داری کے بارے میں فیصلہ کرے گا۔ کیا کوئی سوسائٹی بغیر اراکین کے رجسٹرڈ ہو سکتی ہے؟ نہیں۔ کیا ہاؤسنگ سوسائٹی کا ہر رکن دفتر کے 15 کلومیٹر کے اندر ہونا ضروری ہے؟ نہیں، ٹھیک ہے، ہر رکن سوسائٹی کے 15 کلومیٹر کے اندر ہونا ضروری نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ اب بات کرتے ہیں رجسٹریشن کی وقت اراکین کی رہائش کا معیار کس سوسائٹی پر لاگو نہیں؟ ہاؤسنگ اور پروڈیوسر سوسائٹی پر۔ سوسائٹی کو بینک کہنے کے لیے کن شرائط کی تکمیل ہونا ضروری ہے؟ 2 کروڑ ہونا ضروری ہے۔ محدود ذمہ داری کے تحت سوسائٹی کے اراکین کس سے محدود ہو سکتے ہیں؟ شیئرنگ کی حد سے۔ کیا کوآپریٹو سوسائٹی کا رکن صرف فرد ہو سکتا ہے؟ نہیں، سوسائٹی کمپنی یا باڈی کارپوریٹ بھی ہو سکتا ہے۔ کیا کوآپریٹو سوسائٹی ایکٹ کا مقصد کیا ہے؟ سوسائٹی کو رجسٹریشن اور ان کا ضابطہ بنانا۔ کیا رجسٹرار خود تلاشی لے سکتا ہے؟ جی ہاں۔ کیا رجسٹرار اختیارات عدالت کے برابر ہیں؟ کچھ حدود ہیں، جی ہاں، ہو سکتے ہیں۔ کوآپریٹو سوسائٹی کے لیے سب سے پہلے کس کی منظوری ضروری ہے؟ رجسٹرار کی۔ کیا رجسٹرار کے اختیارات دوسرے کو دیے جا سکتے ہیں؟ جی ہاں، حکم کے ذریعے۔ کیا رجسٹریشن میں سوسائٹی کی نوعیت اہم ہے؟ جی ہاں، محدود اور غیر محدود ذمہ داریاں ہیں، ٹھیک ہے۔ یہ بات یاد رکھیے گا، یہ ایم سی کیوز لازمی طور پر پی پی ایس سی پوچھے گا۔ آپ لوگوں نے ان ایم سی کیوز کو لازمی ذہن نشین کر کے جانا ہے۔ اب بات کرتے ہیں نیکسٹ، رجسٹریشن کے وقت اراکین کی تعداد کی شرائط دفعہ کون سے بیان کرتی ہے؟ 7۔ محدود ذمہ داری والی سوسائٹی میں حصہ رکھنے کی زیادہ سے زیادہ حد کیا ہے؟ 1/5۔ کیا سوسائٹی میں 18 سال سے کم غیر عمر فرد رکن بن سکتا ہے؟ نہیں بن سکتا۔ 18 سال عمر ہونا ضروری ہے سوسائٹی کی رکنیت حاصل کرنے کے لیے، ٹھیک ہے۔ آگے بات کرتے ہیں نیکسٹ، کیا رجسٹرار سوسائٹی کو وراثت کے بغیر وارنٹ کے بغیر تلاشی کا حکم ہے؟ نہیں۔ کیا رجسٹرار کا اختیار کسی ایک ضلع تک محدود ہے؟ جی ہاں، صوبائی حکومت کی مرضی ہے۔ کوآپریٹو سوسائٹی میں اراکان کی دلچسپی مالی لحاظ سے کس طرح محدود ہے؟ رقمی حد اور فیصد کی حد سے۔ دفعہ A5 کن کی اہلیت بیان کرتی ہے؟ سوسائٹی کا رکن بننے کے افراد کی اداروں کی اہلیت کو بیان کرتی ہے۔ اب ایک اہم بات بتا دوں، اگر آپ اسسٹنٹ رجسٹرار کوآپریٹو سوسائٹی کے ایسے کے حوالے سے پریشان ہیں، یا CSS انگلش ایسے کے حوالے سے پریشان ہیں، یا PMS منسٹریل کوٹا یا PMS انگلش ایسے کے حوالے سے پریشان ہیں، تو آپ لوگوں کو پریشان ہونے کی بالکل بھی ضرورت نہیں، کیونکہ میں آپ لوگوں کے لیے صرف اور صرف 6 ڈسکرپٹیو ایسے لایا ہوں۔ یہ 6 ڈسکرپٹیو ایسے مسائل پر ہے، اور مسائل پر جب ایسے آ جائے تو آپ کو پتہ ہے اس کی باڈی میں ایفیکٹس آ جاتے ہیں، کوزز آ جاتے ہیں، سلوشنز آ جاتے ہیں، اور میں نے تھیم وائز اور ٹاپک وائز کوزز لکھے ہیں، ایفیکٹس لکھے ہیں اور سلوشنز لکھے ہیں۔ اب اسی کے مطابق آپ نے آؤٹ لائن لکھنی ہوگی، اسی کے مطابق آپ نے انٹروڈکشن لکھنا ہوگا، اسی کے مطابق آپ نے کنکلوژن لکھنا ہوگا۔ اب میں آپ کو بتا دوں، یہ جو تھیمز ہیں یہ وومن، ڈیموکریسی، سوشل ایولز، کرنٹ افیئرز، ایجوکیشن اور سائنس کے مسائل پر لکھے گئے ہیں، اور اس میں مختلف تقریباً 80+ ٹاپکس ہیں جو کلیئر ہوتے ہیں، اور ان میں ایسے جو کلیئر ہو رہے ہیں، ایک تھیم میں 100 ایسے کلیئر ہو رہا ہے، اور ایک تھیم کے اندر جو ٹاپک ہیں ان کی تعداد 20 سے 30 ہے، ٹھیک ہے۔ اگر آپ لوگ میرے نوٹس پرچیز کر لیتے ہیں تو میں آپ کو گارنٹی دیتا ہوں آپ کا ایسے فیل نہیں ہوگا۔ آپ لوگوں کو بتا دوں کہ میں اپنے نوٹس کے معیار کو بلند کرنے کے لیے آپ کو ٹیسٹ سیشن بھی فری میں پرووائڈ کروں گا، کلاسز بھی فری میں پرووائڈ کروں گا، اور اس کے علاوہ آپ لوگوں کو بتا دوں کہ مکمل گائیڈ لائن بھی فری میں پرووائڈ کروں گا۔ لیکن نوٹس کی پرائس جو سی ہے وہ فکس ہے کہ ایک ایسے آپ کو بتا دوں 3000 روپے کا آپ کو ملے گا، اور 6 ایسے آپ کو 15,000 کے مل جائیں گے، اور 3 منتھ کا سیشن ہوگا انگلش ایسے کا، اسی میں آپ کا اردو ایسے بھی کلیئر ہوگا۔
اور اگر آپ لا کی تیاری کرنا چاہتے ہیں یا آپ کو نوٹس چاہیے یا آپ کو ٹیسٹ سیشن چاہیے تو آپ لوگ پھر بھی رابطہ کر سکتے ہیں، اگر کلاسز لینا چاہتے ہیں تو پھر بھی۔ اب آپ کو بتا دوں کہ ایفیکٹس میں نے تھیم وائز لکھے ہیں، مطلب وومین کے لیے میں نے 5 ایفیکٹس لکھے ہیں، آپ نے 3 اٹھا کے لکھ دینے ہیں۔ میں نے کوزز وومین کے لیے 5 لکھے ہیں، آپ نے 3 اٹھا کے لکھنے ہیں، یہ اسسٹنٹ رجسٹرار کے لیے ہیں، ٹھیک ہے۔ اور اسی طرح میں نے اسسٹنٹ رجسٹرار کے لیے ٹوٹل سلوشنس 5 لکھے ہیں، 3 اٹھا کے لکھنے ہیں، ٹھیک ہے۔ اور اس کے علاوہ آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ جو میں نے سی ایس ایس کے لیے لکھے ہیں وہ 7 کی پوائنٹ کوزز پر لکھے ہیں، 5 آپ نے اٹھا کے لکھنی ہے، سلوشنز 7 میں سے 5 اٹھا کے لکھنی ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے علاوہ کوزز بھی 5 آپ نے 7 میں سے اٹھا کے لکھنی ہے۔ آگے ہے جی باب دوم، رجسٹریشن۔ رجسٹرار رجسٹریشن کے معاملات کا مجاز آفیسر ہے۔ آگے جی یہ بات آپ نے یاد رکھنی ہے، یہ شارٹ سمری کی صورت میں ہے، خلاصے کی صورت میں ہے۔ آگے ہے جی چوتھا ایکٹ جون سا الف ہے، اے ہے، رجسٹرار کو تلاشی اور وارنٹ کا اختیار حاصل ہے۔ رجسٹرار کو قانونی تقاضے پورے ہونے پر تلاشی یا وارنٹ جاری کرنے کا اختیار حاصل ہے اس ایکٹ کے تحت۔ اب آپ کو مزید نوٹس کے بارے میں گائیڈ کرتا چلوں کہ جون سے میرے نوٹس ہیں ٹپس اینڈ ٹرکس کی روشنی میں ہیں، ٹھیک ہے، اردو میں ہیں، آپ لوگ کنسیپٹ ایزیلی کلیئر کریں، وہاں جا کر آپ لوگ کنسیپٹ کلیئر ہوگا تو آپ جواب دے سکیں گے انگلش میں بھی، اور آپ کو انٹرویو میں بھی ہیلپ آؤٹ کرے گا۔ لیکن جب آپ کا کنسیپٹ نہیں کلیئر ہوگا، آپ رٹا لگا کے جائیں گے، آپ کنفیوژن کا شکار ہو جائیں گے اور آپ لوگوں کے ایم سی کیوز غلط ہو سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو اگر آپ کا لا کا پیپر پاس بھی ہو سکتا ہے تو پھر آپ انٹرویو میں جا کر مار کھا جائیں گے۔ تو کوشش کریں کہ کنسیپٹ کلیئر کر کے جائیں، ٹپس اینڈ ٹرکس کی روشنی میں تیار کر کے جائیں، انشاءاللہ العظیم آپ لوگوں کو اچھے طریقے سے لا انگلیوں میں یاد ہوگا۔ اگر آپ لوگوں نے ایک بار ویڈیو واچ کی ہے تو دوسری بار دیکھیں، تیسری بار دیکھیں تاکہ آپ کو اچھے طریقے سے یاد ہو سکے، ٹھیک ہے۔ اسکرین شاٹ بھی لے سکتے ہیں، اگر لا آپ کو مکمل لا کے نوٹس چاہیے تو آپ لوگ پھر بھی کنٹیکٹ کر سکتے ہیں۔ اب لا کے نوٹس کی بات کریں تو لا کے نوٹس آپ کو ٹوٹلی 3000 میں مل جائیں گے، لیکن آپ کو انتظار کرنا پڑے گا کیونکہ میں ٹپس اینڈ ٹرکس کی روشنی میں بنا رہا ہوں۔ میں مشین تو نہیں ہوں، لیکن میں کوشش کر رہا ہوں کہ آپ لوگوں کو ڈیلی بیسس پر جو میں لیکچر اپلوڈ کر رہا ہوں وہ یوٹیوب پر بھی اپلوڈ کر دوں میں اپنے نوٹس، اور اگر آپ کو ریٹن فارم میں چاہیے، پی ڈی ایف فارم میں چاہیے تو وہ آپ کو بائی کرنے پڑیں گے، اور آپ لوگ میرے سے پرچیز بھی کر سکیں گے اور آپ لوگ تیاری بھی کر سکیں گے، ٹھیک ہے۔ اگر آپ لوگوں کا کوئی سوال ہو ویڈیو کے بارے میں لازمی کمنٹ سیکشن پر بتائیے گا۔ اور اس کے علاوہ آپ لوگوں کو بتا دوں پی ایم ایس منسٹریل کوٹا اور تحصیلدار کے لیے میں نے ٹوٹل 3 کوزز لکھے ہیں، 3 ایفیکٹس لکھے ہیں، 3 سلوشن لکھے ہیں، 2 اٹھا کے آپ نے لکھنی ہے۔ اب بات کرتے ہیں نیکسٹ، رجسٹریشن کے قابل سوسائٹی، وہ سوسائٹی جنہیں قانون کے تحت رجسٹر کیا جائے، یہ 5ویں ایکٹ میں ہے، سیکشن میں ہے۔ محدود ذمہ داری اور شیئرز کیپٹل رکھنے والی سوسائٹی کے رکن کے مفاد پر پابندیاں، ایسی سوسائٹی میں کسی رکن کے مالی مفاد پر قانونی حد بندی مقرر کی گئی ہے۔ رجسٹریشن کی شرائط 7ویں سیکشن میں بیان کی گئی ہے۔ سوسائٹی کے رجسٹریشن کے لیے ضروری تقاضے بیان کیے گئے ہیں، شرائط بیان کی گئی ہیں۔ یہ آپ سے پوچھ لیتا ہے کہ شرائط کس میں بیان کی گئی ہیں، ٹھیک ہے، اور حد بندی کس میں بیان کی گئی ہے، وہ 6 میں۔ اب بات کرتے ہیں 7ویں، رکنیت کی اہلیت کس میں بیان کی گئی، سوسائٹی کی رکنیت کی حاصل کرنے کے لیے درکار شرائط 7ویں سیکشن میں بیان کی گئی۔ مخصوص سوالات پر رجسٹرار کے فیصلے کا اختیار بیان کیا گیا۔ اختلافی یا وضاحتی معاملات کا فیصلہ رجسٹرار کرے گا۔ نیکسٹ ہے جی 9واں سیکشن، رجسٹریشن کے لیے درخواست، سوسائٹی کو رجسٹرڈ کروانے کے لیے درخواست کا عمل بیان کیا گیا ہے۔ 10ویں سیکشن میں قانونی طریقہ کار کے مطابق سوسائٹی کی رجسٹریشن بیان کی گئی ہے، ٹھیک ہے۔ یہ آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ یہ سیکشن کس بارے میں ہے۔ سیکشنز کے بارے میں 1-2 ایم سی کیوز لازمی پوچھتا ہے، اور اس کے طریقہ کار پر بھی ایم سی کیوز 1-2 لازمی پوچھتا ہے، ٹھیک ہے۔ آپ لوگوں نے یہ یاد رکھنے ہیں۔ رجسٹریشن کا ثبوت، سوسائٹی کے رجسٹرڈ ہونے کا قانونی اور سرکاری ثبوت دیتا ہے جی، ٹھیک ہے، بتاتا ہے جی۔ یہ 11واں سیکشن، سالانہ جرنل میٹنگ سوسائٹی کی سال میں 1 بار لازمی عمومی اجلاس ہوگا اور 3 ماہ کے اندر ہوگا، ٹھیک ہے۔ 13واں سیکشن جو ہے خصوصی جرنل میٹنگ 1 ماہ میں بلانا ضروری ہے اور اکثریت کا ہونا ضروری ہے جی، ٹھیک ہے، یہ ہم نے پڑھا ہے۔
तो मैं उम्मीद करता हूँ आप लोगों को MCQs अच्छे तरीके से समझ आए होंगे, जिसकी वजह से आपको समरी की सूरत में लाजमी तौर पर समझ आ चुके होंगे। ठीक है, अगर फिर भी नहीं समझ आई, अब आपको बता दूँ, एक तो आपको तफसीलन कंसेप्ट समझाया है, दूसरे नंबर पे आपको मैंने MCQs दिखाए हैं, तीसरे नंबर पे आपको टिप्स एंड ट्रिक्स दिखा रहा हूँ, और चौथे नंबर पर समरी। तो फिर भी ना समझ आए तो फिर तो अल्लाह हाफिज़ है। नाम की तब्दीली और इसके असरात, सोसाइटी के नाम की तब्दीली की कानूनी हैसियत और इसका असर बयान किया गया है 14वें सेक्शन में। सोसाइटी का इंज़माम और तकसीम बयान की गई है 15वें सेक्शन में। दो से ज़्यादा सोसाइटियाँ आपस में मिल सकती हैं या अलहदगी इख्तियार कर सकती हैं। ठीक है, 15वीं सेक्शन में सोसाइटी किसी कंपनी या वगैरह में जम हो सकती है, किसी कंपनी या अदारे में सोसाइटी जम हो सकती है या अलहदगी इख्तियार कर सकती है। ये 15वें ए में बयान किया गया है। ठीक है, सेक्शन में। अब आपसे ये MCQs पूछ लेता है। नेक्स्ट, सोसाइटी के कवायद व ज़वाबित व बाय लॉस में तरमीम बयान की गई। सोसाइटी के आइनी कवायद में तब्दीली का तरीकाकार बयान किया गया। 16वें ए सेक्शन में रजिस्ट्रार को बाय लॉस में तरमीम का इख्तियार दिया गया। रजिस्ट्रार बाय लॉस में इस खुद तब्दीली कर सकता है। ये 16वें सेक्शन ए में बयान किया गया कि बाय लॉस में खुद तब्दीली रजिस्ट्रार कर सकता है। ठीक है, कोई और नहीं कर सकता। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो लाजमी सब्सक्राइब कीजिएगा और साथ बेल आइकन के बटन पे जाके ऑल पे लाजमी क्लिक कीजिएगा, ताकि इस तरह की इंफॉर्मेटिव वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। अब बात करते हैं नेक्स्ट की, लेकिन उससे पहले मैं आपको बता दूं कि बहुत ही मेहनत से वीडियो बनाई है, तो लाजमी मुझे सपोर्ट कीजिएगा। कोऑपरेटिव सोसाइटी एक्ट, अब टिप्स एंड ट्रिक्स आपको बता रहा हूँ कि दफात की नहायत आसान और मुख्तसर यादगार अंदाज में टिप्स एंड ट्रिक्स। आसान मतलब है जी, सूबाई हुकूमत किसी को रजिस्ट्रार मुकर्रर कर सकती है, इसके इख्तियारात दूसरों को भी दे सकती है। ठीक है, रजिस्ट्रार रियासत का नुमाइंदा होता है, ये आपने याद रखना है जी। एब्रीवेशन बाय प्रोविंशियल कोर्ट। ठीक है, ये आपने याद रखना है। रजिस्ट्रार आरपीजी, रजिस्ट्रार बाय प्रोविंशियल गवर्नमेंट, ये याद रखना है। अब सूबाई हुकूमत मुकर्रर कर सकती है और रजिस्ट्रार किसी दूसरे को भी ये इख्तियार दे सकता है, असिस्टेंट रजिस्ट्रार को भी। आगे जी, दफ़ा 4A तलाशी वारंट का इख्तियार। आसान लफ्ज़ों में रजिस्ट्रार तलाशी वारंट दे सकता है, लेकिन पहले सोसाइटी को नोटिस देना ज़रूरी है। रजिस्ट्रार साहब को शक हुआ कि सोसाइटी ने कागजात छुपाए हैं, तो उन्होंने वरासत वारंट जारी किए, मगर पहले नोटिस भेजा ताकि मौका दिया जाए। याद रखने के लिए ए फॉर एक्शन आफ्टर नोटिस, ये आपने ट्रिक याद रखनी है। अगर ट्रिक आपको याद रही तो आपको ला भी याद रहेगा, अगर ट्रिक याद ना रही तो फिर ला भी आपको भूल सकता है। ठीक है, तो मैं उम्मीद करता हूँ आप लोगों को अब ला लाजमी तौर पर याद हुआ होगा। ठीक है, अब बात करते हैं नेक्स्ट सेक्शन की, दफ़ा 5, सेक्शन 5, रजिस्टर्ड होने वाली सोसाइटी। आसान मतलब सिर्फ वो सोसाइटी रजिस्टर्ड हो सकती है जो अराकीन को फ़ायदा दे सकती है या फ़ायदा उनका चाहती है। इकसाम, अगर सोसाइटी में सोसाइटी रुकन ज़िम्मेदारी महदूद होगी। अगर सोसाइटी का मकसद काश्तकारों को कर्जा देना है तो ज़िम्मेदारी गैर महदूद होगी। याद रखने का तरीका 5 2 फेसिस ऑफ सोसाइटीज़, काश्तकारों वाली गैर महदूद, मतलब अगर सोसाइटी अपने अराकीन के फ़ायदे के बारे में सोचेगी तो वो सोसाइटी का हिस्सा रहेगी। अदरवाइज रजिस्ट्रार को अगर शक हो गया कि ये अरकान के फ़ायदे के लिए काम नहीं कर रहा तो वो उसकी रुकनीत को मुअत्तल कर सकता है। अब नेक्स्ट है जी दफ़ा इस शेयरिंग की हद। कोई रुकन 1/5 से ज़्यादा शेयरिंग नहीं ले सकता। ज़्यादा से ज़्यादा दिलचस्पी आम सोसाइटी में 50,000, हाउसिंग के लिए 2 लाख। शेयरिंग की हद वरना हद में हो, एहसास में हद हो वरना झगड़ा हो, ये आपने याद करनी है कहानी, और ये ट्रिक है। और एब्रीवेशन के लिए S6 शेयर लिमिट 1/6 और 50K, ये आपने याद रखना है। अगर हाउसिंग के लिए है तो 50,000, अगर आम सोसाइटी के लिए है तो फिर 50,000 है। अगर एक सोसाइटी है तो फिर 1/5 है। अब बात करते हैं नेक्स्ट 7 सेक्शन की। बात करें 30 अराकीन होने चाहिए आम सोसाइटी में। हाउसिंग या प्रोड्यूसर्स के लिए 50 और 15 किलोमीटर के अंदर रिहाइश होनी चाहिए। बैंकिंग सोसाइटी के लिए 2 करोड़ होना चाहिए जी, ये 60वें सेक्शन में है।
30, 50, 50 2 करोड़, ये आपने याद रखना है। 30, 40, 50 नहीं, सीधे 50, ठीक है। ये हाउसिंग ख़ास होगी, ठीक है। ये आपने सेक्शन याद रखना है जी। अब मैं आप लोगों को बता दूं, 4 बार MCQs रिपीट किए। आप लोगों को ला अभी भी ना याद हो तो ये मेरी गलती तो नहीं है। मेरा काम है आप लोगों के लिए आसान और टिप्स एंड ट्रिक्स की रोशनी में काम को पेश करना। अगर फिर भी नहीं समझ आ रही तो अगेन वीडियो का समाप्त करें। आगे है जी सेक्शन A7, रुकनियत की अहलियत। 18 साल होना चाहिए, दिवालिया नहीं होना चाहिए, सोसाइटी कंपनी भी रुकन बन सकती है। अब इसके लिए आपने ट्रिक याद रखना है जी, एब्रीवेशन 7A फॉर एडमिसेबल मेंबर्स। मतलब उसकी जो सी मेमोरी होनी चाहिए वो ठीक होनी चाहिए, जहानत ठीक होनी चाहिए, ठीक है। और इसके अलावा वो बंदा दिवालिया नहीं होना चाहिए, किसी किस्म की दिवालिया की एप्लीकेशन नहीं होनी चाहिए, और 18 साल उसकी हद होनी चाहिए। ये कौन से सेक्शन में बताया गया है? A7 सेक्शन में, ठीक है। तो मैं उम्मीद करता हूँ आप लोग लाजमी तौर पर इन MCQs को तैयार करेंगे। अब बात करते हैं दफ़ा 8 की, रजिस्ट्रार का फ़ैसला। अगर ये सवाल हो कि कोई शख्स काश्तकार है या नहीं, 15 किलोमीटर में रहता है या नहीं, रजिस्ट्रार का फ़ैसला लाजमी होगा। अली ने कहा वो काश्तकार है, बाबर ने कहा नहीं, रजिस्ट्रार ने फ़ैसला किया, बात ख़त्म। याद रखने के लिए आपने याद रखना है जी, रजिस्ट्रार फाइनल जज है। मतलब जो सोसाइटी के मामलात को देखेगा वो सिर्फ़ और सिर्फ रजिस्ट्रार ही देख सकता है, और रजिस्ट्रार का जो फ़ैसला होगा वो फाइनल ही तसव्वुर किया जाएगा और उसको चैलेंज भी नहीं किया जा सकता। तो मैं उम्मीद करता हूँ आप लोग मेरी बात को अच्छे तरीके से समझ चुके होंगे। अगर कोई चीज़ समझ में नहीं आई तो लाजमी वीडियो का अगेन समाप्त कीजिएगा। दफ़ा 9, रजिस्ट्रेशन की दरख्वास्त तहरीरी होनी चाहिए, 30 से 50 अफराद के दस्तखत होने चाहिए, शनाख्ती सबूत होना चाहिए, फैसिबिलिटी सरमाया फीस बाई लाज होनी चाहिए। हाउसिंग सोसाइटी 1 साल में प्लान को जमा करवाने के लिए लाजमी करवाएगी। दरख्वास्त में 4 फे शामिल होने चाहिए, फैसिबिलिटी, फंड, फीस और फार्म, ठीक है। ये 4 चीज़ें होनी चाहिए, 4 फे शामिल होने चाहिए। ये आपने ट्रिक याद रखनी है, फैसिबिलिटी, फंड, फीस और फार्म होना चाहिए जी कानून का जो मतलब एक्ट का जो फार्म है वो होना चाहिए साथ, ठीक है। तो मैं उम्मीद करता हूँ ये आप लोग अच्छे तरीके से याद रखेंगे। और ये किस एक्ट में है? 9 में, ठीक है। मतलब सेक्शन कौन सा? 9। 10 सेक्शन की बात करें तो रजिस्ट्रेशन अगर मुतमिन है हो जाए तो सोसाइटी को रजिस्टर्ड कर सकता है। 10/10 हो तो 100 में से 100 हो तो रजिस्ट्रेशन हो सकती है, अदरवाइज़ है नहीं हो सकती। अगर रजिस्ट्रार चाहेगा तो होगी, अदरवाइज नहीं होगी रजिस्ट्रेशन। तो मैं उम्मीद करता हूँ आप लोग मेरी बात को अच्छे तरीके से समझ रहे होंगे। असिस्टेंट रजिस्ट्रार का तो असल रसूख भी थोड़ा सा डिपेंड करता है, लेकिन अगर असिस्टेंट रजिस्ट्रार ने कह दिया है रजिस्ट्रार को तो रजिस्ट्रार ने साइन करने हैं। अगर रजिस्ट्रार को असिस्टेंट रजिस्ट्रार कह रहा है और वो नहीं कर रहा तो ये उसकी मर्ज़ी है। दफ़ा 11 की बात करें तो रजिस्ट्रेशन का सबूत, रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट हतमी सबूत जब तक मनसूख ना हो। एब्रीवेशन आपने याद रखना है जी, सर्टिफिकेट इज़ रियल कन्फर्मेशन, कि सर्टिफिकेट लाजमी होना चाहिए, CRC होना चाहिए, ठीक है, तब कन्फर्म होता है। दफ़ा यानी सेक्शन 11 ये बात करता है, ठीक है। तो मैं उम्मीद करता हूँ आप लोग लाजमी तौर पर मेरी बात को समझ रहे होंगे। अगर मेरी बात को आपने समझ लिया तो लाजमी वीडियो को लाइक कीजिएगा, दोस्तों के साथ लाजमी शेयर कीजिएगा। मिलते हैं इस तरह की नेक्स्ट इंफॉर्मेटिव वीडियो में, लेकिन अभी वीडियो ख़त्म नहीं हुई क्योंकि आगे 16 कवानीन हैं जो कि मैंने बयान करने हैं, ठीक है। 16 सेक्शंस हैं तो आप लोगों ने लाजमी आखिर तक वॉच करनी है। दफ़ा 12, सालाना जर्नल मीटिंग होनी चाहिए। आसान मतलब में हर सोसाइटी को हर साल 3 माह में सालाना मीटिंग बुलाना होगी, 12 महीनों के बाद, ठीक है। 3 माह बाद मीटिंग होना ज़रूरी है, ये दफ़ा 12 बताती है। अब आपको बता दूं 1 घंटे से मैं बोल रहा हूँ, मैं नहीं थका। आप लोग अगर वीडियो देख रहे हैं और थक गए हैं तो यार आप लोगों के शौक़ और काबिलियत पर मुझे शक हो रहा है, ठीक है, क्योंकि मैं भी तो शौक़ रखता हूँ ना। अब अगर आप लोग नई वीडियो समाप्त करते मुकम्मल
अच्छे तरीके से, तो फिर अल्लाह के बंदो अफसोस ही रह जाता है। फिर मैं क्या कह सकता हूँ। ठीक है, आगे बात करते हैं जी नेक्स्ट दफ़ा 13 की, मतलब 13वें सेक्शन की। खसूसी जर्नल मीटिंग बुला सकता है जी, कमेटी जब चाहे बुलाए, लेकिन लाजमन 1 माह में बुलाना होगा। अगर कमेटी की अक्सरियत कह रही है अजलास बुलाना चाहिए, तो फिर वो 1 महीने में। ठीक है, ये याद रखिएगा, 4 हफ्तों में, मतलब 1 माह में। ठीक है, तो ये आपने याद रखना है जी। अगर ज़्यादा ने कह दिया है, अक्सरियत ने कह दिया है, तो कमेटी का इजलास बुलाना बहुत ज़रूरी है। और ये किस सेक्शन में बात की गई है? 13वें सेक्शन में बात की गई है जर्नल मीटिंग की, खसूसी जर्नल मीटिंग की। ठीक है, स्पेशल जर्नल मीटिंग। ठीक है, आगे बात करते हैं जी नेक्स्ट दफ़ा 14, नाम की तब्दीली। अब नाम की तब्दीली के बारे में 14वां सेक्शन है जी। नाम बदला जा सकता है, मगर कानूनी हक और ज़िम्मेदारी पर फ़र्क नहीं पड़ता। ठीक है, मतलब जो फ़राइज़ हैं वो वही रहेंगे, जो जिम्मेदारियां वो वही रहेंगी। सोसाइटी ने नाम बदला रिलीफ हाउसिंग से अमन हाउसिंग, मुकदमा पहले वाला ही चलेगा। नाम बदला, काम नहीं बदला। ठीक है, मतलब ये है कि नाम बदल लिया लेकिन काम नहीं बदला। ठीक है, ये याद रखिएगा। तो ये एक्ट, ये सेक्शन जो है वो 14 है, नाम की तब्दीली के हवाले से है। अब इस एक्ट का नाम भी आपसे पूछ लेता है जी, आपने ये भी जहन नशीन करके जाना है। ठीक है, आगे बात करते हैं मुकम्मल यादगार फार्मूला। रजिस्ट्रार R4 एक्शन वारंट 4A, इसको याद कर लें तो मैं समझता हूँ आपको दूसरा चैप्टर याद रहेगा। रजिस्ट्रार होने वाले इकसाम, एहसास की हदूद। ठीक है, रजिस्ट्रेशन की शराइत बयान की गई 7वें एक्ट में। रुकनीत की अहलियत 7वें A में बयान की गई। मतलब सिंपल सी बात है, ये आप फार्मूला याद कर लेना, आपको नहीं भूलने वाला, कोई भी चीज़ नहीं भूलेगी। मतलब रजिस्ट्रार को कौन R4 में बयान किया गया। ठीक है, मतलब 4A सेक्शन में ये बयान किया गया रजिस्ट्रार को कौन हायर करता है, मुकर्रर करता है, सूबाई हुकूमत। ठीक है, ये चीज़ें बयान की गई हैं। रजिस्ट्रार का फैसला बयान किया गया 8वें सेक्शन में। दरख्वास्त कैसे दें, ये 9th सेक्शन में बयान किया गया। 10वें सेक्शन में ये बताया गया कि रजिस्ट्रेशन का अमल या तरीकाकार क्या है, रजिस्ट्रेशन का सबूत किस तरह आपने रखना है। ठीक है, ये 11वें सेक्शन में बताया गया। सालाना मीटिंग कब होगी, ये 12वें सेक्शन में बताया गया। 13वें सेक्शन में बताया गया कि खुसूसी मीटिंग कब होगी। 14वें सेक्शन में नाम की तब्दीली का बताया गया। और इसके अलावा 15वें सेक्शन में ये बताया गया कि एक सोसाइटी में जम किस तरह होगी और वो मज़ीद तकसीम किस तरह होगी। दोबारा मैं आपको रिपीट करके नहीं बता रहा क्योंकि टाइम कम है, आगे वीडियो बहुत लॉन्ग हो गई है। अब बात करते हैं नेक्स्ट, सादा अल्फाज में खुलासा। 2 या 2 से ज़्यादा सोसाइटियाँ रजिस्ट्रार की इजाज़त से 2/3 अक्सरियत से होंगी। ठीक है, एक सोसाइटी खुद को 2 या 2 से ज़्यादा सोसाइटी में तकसीम कर सकती है। असासे और कर्ज़े दूसरी सोसाइटी को मुंतकिल किए जा सकते हैं कर्जा दहिंदगान की तहरीरी इजाज़त से। अगर कर्जा दहिंदगान ने इजाज़त दी है तो फिर वो तकसीम हो सकती है, अदरवाइज़ नहीं हो सकती। ठीक है, और जम भी तब ही हो सकती है जब कर्जा दहिंदगान के साइन होंगे, मतलब उनकी तहरीरी इजाज़तनामा होगा। ठीक है, तो मैं उम्मीद करता हूँ आप लोग मेरी बात को अच्छे तरीके से समझ रहे होंगे। अगर मेरी बात को आपने समझ लिया तो बहुत अच्छी बात है, अगर नहीं समझा तो फिर भी कोशिश करें। ठीक है, चौथा है जी, तकसीम का अमल रजिस्ट्रार की मंजूरी और ऑडिट के बाद होगा। रजिस्ट्रार ने खुद इख्तिसाब करना है कि सोसाइटी के रुकन ने कर्जा दिया या नहीं। ठीक है, तब उसकी मंजूरी से ही फैसला होगा कि आप नई सोसाइटी में जा सकते हैं या नहीं। ठीक है, या तकसीम हो सकते हैं या नहीं। नई सोसाइटी तब रजिस्टर्ड होगी जब वो कानून के मुताबिक होगी। मतलब रजिस्ट्रार ने कानून के मुताबिक फ़ैसला करना है, ये नहीं कि उसने अपनी मनमानी से, नहीं, वो अपनी मनमानी से नहीं करेगा। आगे बात करते हैं जी, याद रखने का तरीकाकार। 2 तकसीम, मुंतकिल, मंजूरी, नई रजिस्ट्रेशन, ये 5 निकात है जी। शॉर्ट स्टोरी। 3 दोस्तों ने अपनी सोसाइटी को एक करने का फ़ैसला किया, रजिस्ट्रार से इजाज़त ली, 2/3 ने हामी बढ़ी, कर्जा दहिंदगान से इजाज़त ली, असासा बांटा, ऑडिट हुआ और नई सोसाइटी कानून के मुताबिक रजिस्टर्ड हुई।
یہ طریقہ کار ہے. یہ شارٹ سٹوری اگر آپ کو یاد رہے گی تو پھر آپ لوگ اچھے طریقے سے سمجھ چکے ہوگے. اس لا کو بھی یہ 15واں لا ہے. ٹھیک ہے, 15واں سیکشن ہے جو کہ میں نے آپ کو سٹوری کی صورت میں بتا دیا ہے. اس سے آسان, اس سے مختصر, اس سے یادگار میرا نہیں خیال کوئی بھی ٹیچر کر سکتا ہے. اگر کر سکتا ہے تو اسے سلام کیجیے گا. ٹھیک ہے, میں اپنی کوشش بہتر سے بہترین کر رہا ہوں اور آپ بھی اپنی کوشش بہتر سے بہترین کریں کہ آپ کا کوالیفائی ہو. اب بات کرتے ہیں 15واں اے کے. کمپنی یا ادارے کو انضمام کرنا. سوسائٹی, کمپنی, ادارے میں ضم ہونا, وہ رکن کی بات ہوئی تھی. 2/3 اکثریت, قرضے دہندگان کی اجازت اور رجسٹرار کی منظوری. اعتراضات سننے کے بعد رجسٹرار انضمام کی منظوری دیتا ہے اگر دور کرتا ہے اعتراضات. اگر دور نہیں کرتا تو پھر نہیں. ٹھیک ہے, پھر تمام اثاثے اور ذمہ داریاں کمپنی کو منتقل کی جائیں گی. ٹھیک ہے, منتقل ہو جاتی ہیں. تو میں امید کرتا ہوں آپ لوگ میری بات کو سمجھ رہے ہوں گے. اگر میری بات کو آپ نے پک کر لیا تو بہت اچھی بات ہے, اگر نہیں کیا تو پھر بھی کوشش کیجیے گا کہ آپ لوگ لازمی طور پر میری بات کو سمجھیں. اب بات کرتے ہیں نیکسٹ. 2/3 قرضہ دہندگان رجسٹرار کمپنی میں ضم ہو سکتے ہیں. ایک سوسائٹی نے ایک کمپنی سے ملنے کا سوچا. سب نے 2/3 سے منظوری دی. قرضے والے راضی ہوئے. رجسٹرار نے اجازت دی اور اثاثہ کمپنی کے ہو گئے. یہ شارٹ سٹوری آپ نے یاد رکھنی ہے. ایک سوسائٹی نے ایک کمپنی سے ملنے کا سوچا. سب نے 2/3 منظوری دی. قرضے والے راضی ہوئے. ٹھیک ہے, ان کو بھی راضی کیا. رجسٹرار سے اجازت لی اور اثاثے کمپنی کے ہو گئے. ٹھیک ہے, یہ طریقہ کار ہے, یہ سٹوری ہے. اگر آپ کو یاد رہے تو ویل اینڈ گڈ, اگر نہیں یاد رہتی تو فوکس کریں, انشاءاللہ آپ کو سمجھ آ جائے گی. اب بات کرتے ہیں نیکسٹ. دفعہ 16 بائی لاز پہ ترمیم. بائی لاز کی ترمیم تب تک نافذ نہیں ہوگی جب تک وہ رجسٹرڈ نہ ہو. رجسٹرار مطمئن ہو تو ترامیم کو رجسٹر کر سکتا ہے. اگر مطمئن نہیں تو وہ رجسٹرڈ نہیں کر سکتا. رجسٹرار کی بہر شدہ کاپی ہی ثبوت ہے کہ ترامیم رجسٹرڈ ہوئی ہے یا نہیں. مطلب یہ ہے کہ 16ویں لا میں ایک تو ثبوت بتایا گیا ہے, دوسرا ترامیم کو بتایا گیا ہے, تیسرا بائی لاز کی ترامیم کب تک نافذ ہوگی کب تک نافذ نہیں ہوگی یہ بتایا گیا ہے. تو میں امید کرتا ہوں آپ لوگ لازمی طور پر میری بات کو اچھے طریقے سے سمجھ رہے ہوں گے. اگر میری بات کو آپ نے سمجھ لیا, پک کر لیا تو میرا ویڈیو بنانے کا مقصد مکمل ہو گیا. اگر ایک بھی لفظ سیکھنے کو ملا تو لازمی لائک کیجیے گا, دوستوں کے ساتھ لازمی شیئر کیجیے گا تاکہ آپ کے دوست بھی اس ویڈیو سے استفادہ حاصل کر سکے. اب بات کرتے ہیں نیکسٹ کی. یاد رکھنے کا طریقہ. ترامیم, رجسٹرار کا اطمینان, مہری کاپی, ترامیم مکمل. سوسائٹی نے نیا قانون بنایا. رجسٹرار نے چیک کیا, مطمئن ہو کر مہر لگا دی اور سب نے اسے مان لیا. سوسائٹی نے نیا قانون بنایا. رجسٹرار نے اسے چیک کیا کہ یہ ٹھیک ہے یا نہیں. اگر وہ قانون کے مطابق تھا تو اس نے کیا کر دیا, منظور کر لیا اور مطمئن ہو کر مہر لگا دی, دستخط کر دیے اور سب نے اسے مان لیا کہ یہ کیا سوسائٹی منظور شدہ ہے. تو میں امید کرتا ہوں آپ کو یہ یاد ہو چکا ہوگا. اب بات کرتے ہیں دفعہ 16A کی, مطلب 16ویں سیکشن اے کی. رجسٹرار خود بھی ترامیم کر سکتا ہے. اگر بائی لاز غلط ہو, مفاد کے خلاف ہوں تو رجسٹرار سوسائٹی کو 60 دن میں ترامیم کا مشورہ دے گا کہ اس میں یہ تبدیلی کرو. اگر غلطی نہیں ہے تو وہ ترمیم کیوں کرے گا. اگر سوسائٹی نہ کرے تو رجسٹرار خود ترمیم کر کے مہری کاپی دے سکتا ہے, مطلب وہ خود بھی کر سکتا ہے. اگر سوسائٹی نہیں کرتی, سوسائٹی اس فیصلے کے خلاف 2 ماہ میں حکومت کو اپنی اپیل کر سکتی ہے اور سوسائٹی 2 ماہ میں حکومت کو بتا سکتی ہے یہ رجسٹرار نے ہماری جو سی ترمیم ہے اس کو غلط کیا ہے یا درست کیا ہے. ٹھیک ہے, آگے بات کرتے ہیں 60 دن ورنہ رجسٹرار خود کرے گا. 2 ماہ میں اپیل کرنا. شارٹ سٹوری. رجسٹرار نے سوسائٹی کو 60 دن دیے, انہوں نے نظر انداز کیا. رجسٹرار نے خود ترمیم کی مگر سوسائٹی نے 2 ماہ میں اپیل کر دی کہ یہ رجسٹرار نے جو ترمیم کی ہے یہ غلط کی ہے. ٹھیک ہے, یہ قانون غلط ہے. ٹھیک ہے, اور یہ سوسائٹی کے پاس بھی اختیار ہے کہ وہ حکومت کے پاس جا سکے. ٹھیک ہے, تو میں امید کرتا ہوں آپ لوگ میری بات کو اچھے طریقے سے سمجھ رہے ہوں گے. اگر آپ نے میری بات کو اچھے طریقے سے پک کر لیا تو لازمی طور پر لائک کیجیے گا ویڈیو کو اور دوستوں کے ساتھ لازمی شیئر کیجیے گا. اور اس کے علاوہ
اگر آپ کا کوئی سوال ہے، کنفیوژن ہے، تو پھر بھی کمنٹ سیکشن پر بتائیے گا، یا پھر آپ لوگوں نے لازمی میرے واٹس اپ نمبر پر رابطہ کرنا ہے۔ اب 15واں انضمام تقسیم اجازت آڈٹ 2 سوسائٹی 2 تہائی قرضے کی منظور آڈٹ کمپنی 2 تہائی میں انضمام 15ویں تہائی قرضہ آڈر رجسٹرار 16ویں کی بات کریں تو بائی لاز ترمیم، یہ سمری میں بتا رہا ہوں، رجسٹرار پلس موہری کاپی ہونا ضروری ہے۔ 60 دن میں 16ویں کے مطابق ہے جی رجسٹرار کی ترمیم ہے، 2 ماہ میں اپیل ہے، رجسٹرار ترمیم کر سکتا ہے، ٹھیک ہے۔ اور 60 دنوں میں ترمیم 60 دنوں میں آپ سوسائٹی بھی اپیل گورنمنٹ کے آگے کر سکتی ہے، ٹھیک ہے۔ یہ وہ قوانین ہیں جو کہ عام بندہ نہیں جانتا، یہ صرف وہی جانتا ہے جنہوں نے پڑھا ہے، جنہوں نے کیا ہوا ہے لیسن کو اچھے طریقے سے سمجھا ہوا ہے، ٹھیک ہے۔ تو میں امید کرتا ہوں آج کی ویڈیو آپ لوگوں کو اچھے طریقے سے سمجھ میں آ چکی ہوگی۔ اگر ویڈیو اچھی لگی تو لازمی لائک کیجیے گا، دوستوں کے ساتھ لازمی شیئر کیجیے گا۔ ملتے ہیں اس طرح کی نیکسٹ انفارمیٹیو ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا، اپنے سے زیادہ